बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ताज़ा तरीन मालूमात ये हैं कि इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ भी एक्शन लिया जाए। अहम तरीन इदारे को, अहम तरीन शख्सियत की जानिब से एक बड़ी हिदायत जो है वो कर दी गई है। इस वीडियो के अंदर इस हवाले से तफसीलात आपको बताएंगे और फिर आपको ये बताएंगे कि शहबाज शरीफ के बाद जो है वो हमज़ा शहबाज़ का नंबर भी लग चुका है। ये नंबर उनका कहाँ लगा है, इसके हवाले से भी तफसीलात इस वीडियो के अंदर पेश करेंगे। इससे पहले कि वीडियो की तफसीलात में जाएँ, आपके सामने मैं एक पंजाबी का मुहावरा पेश करूँगा कि वो कहते हैं कि जेड़ा कटो ओई लाल। शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ, शरीफ ख़ानदान के हवाले से शायद ये बात बिल्कुल सादिक आती है कि जेड़ा कटो ओई लाल। और अब हमज़ा शहबाज़ के ऊपर भी जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से कुछ इल्ज़ामात जो हैं वो सामने आए हैं और उस हवाले से पहले इसी के ऊपर बात कर लेते हैं वीडियो के अंदर। और उस हवाले से जो है वो FIA है, उन्होंने हमज़ा शहबाज़ को तलब कर लिया है। FIA ने इससे पहले शहबाज शरीफ को भी जो है वो तलब कर रखा है। तो गोया हमज़ा शहबाज़ का नंबर कैसे लगा है, इसकी तफसीलात जो है वो आपके सामने रखते हैं। ख़बर कुछ यूँ है कि हमज़ा शहबाज़ को FIA ने तलब कर लिया। नवाज़ लीग के रहनुमा और पंजाब असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ़ हमज़ा शहबाज़ को वफाकी तहकीकाती इदारे FIA ने 24 जून को तहकीकात के लिए तलब कर लिया है। नून लीगी रहनुमा को 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के केस में तलब किया गया है। यह है वो जुमला जिसको मालूम पड़ने के बाद, समझने के बाद और जो है वो जानने के बाद मैं ये कह रहा हूँ कि जेड़ा कटो ओई लाल। 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग केस में उन्हें तलब किया गया है। वाले साहब को पहले ही तलब किया जा चुका है और ये जो उनकी तलबी हुई है ये 24 जून की तारीख को हुई है। 25 अरब रुपए के हवाले से तलबी है और 24 जून की ये तलबी है। 25 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है इसकी कुछ तफसीलात ये हैं कि FIA के मुताबिक हमज़ा शहबाज़ को रमज़ान शुगर मिल के चीफ़ एग्जेक्टिव की हैसियत से तलब किया गया है। जी बिल्कुल, रमज़ान शुगर मिल, शुगर स्कैंडल का ये मामला है और उसके चीफ़ एग्जेक्टिव की हैसियत से तलब किया गया है। और FIA नोटिस के मुताबिक हमज़ा शहबाज़ रमज़ान शुगर मिल, शरीफ फीडर मिल, शरीफ पोल्ट्री फार्म्स और मदनी ट्रेडिंग के चीफ़ एग्जेक्टिव ऑफिसर हैं और वो शरीफ डेयरी फार्म्स, शरीफ मिल्क प्रोडक्ट्स, रमज़ान एनर्जी लिमिटेड के डायरेक्टर और अलरबिया शुगर मिल्स के शेयर होल्डर हैं। दोस्तों, क्या हमारे और आपके बच्चे भी इतनी कम उम्री में इतनी कंपनियों के शेयर होल्डर, इतनी कंपनियों के डायरेक्टर और इतनी कंपनियों के मालिक हो सकते हैं? खैर, हैरान कुन बात है। FIA का कहना है कि इंक्वायरी के लिए पेश न होने पर हमज़ा शहबाज़ को गिरफ्तार भी किया जा सकता है। दोस्तों, ये वही मामला है जिसमें इससे पहले जहांगीर तरीन की तलबी हुई, उन्हें तलब किया जाता रहा, उनके बेटे अली तरीन की तलबी हुई, वो पेश होते रहे और उसके बाद उनके ऊपर इदारों ने एतमाद का इज़हार किया और कहा इन्हें गिरफ़्तार करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पेश हो रहे हैं। दूसरी जानिब ये शरीफ ख़ानदान है जिसमें शायद पेश होने का रवाज नहीं है इदारों के सामने। शहबाज शरीफ को 2 मरतबा कहा जा चुका लेकिन वो पेश नहीं हो रहे। उनको 22 जून को बुलाया गया है और कहा गया है कि अगर वो पेश नहीं होंगे तो फिर शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। इसी तरह से हमज़ा शहबाज़ को भी ये कहा गया है कि आप इस केस के अंदर पेश हों, तमाम तर तफसीलात हमारे सामने रखें, तमाम तर इल्ज़ामात के जवाब दें क्योंकि छोटा इल्ज़ाम नहीं है ये। 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है और इसके हवाले से जो है वो तफसीलात शेयर करने का कहा गया है FIA से। और दूसरी खबर जिसकी तरफ मैंने आपको कहा कि इमरान ख़ान, जिनके ऊपर ये इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता कि वो जो है वो किसी को कानून से बालातर समझते हैं। अपने अक्सर स्पीचेस के अंदर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान ये कहते हैं कि इंसाफ का निज़ाम जो है उसके अंदर मुल्क में बेहतरी आनी चाहिए। छोटे और बड़े को तमाम जो है वो जितने भी छोटे बड़े लोग हैं ओहदे के हिसाब से, रुतबे के हिसाब से, वो तमाम जो हैं कानून के नीचे आने चाहिए। और अक्सर वो इस बात की एक मिसाल भी देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि मेरी बेटी फ़ातिमा भी अगर चोरी करेगी तो मैं उसका हाथ भी काटने का हुक्म दूंगा। और फिर इमरान ख़ान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ये भी कहते हैं कि वो मुआशरे तबाह हो जाते हैं जहाँ अमीरों को तो छोड़ दिया जाता है, बड़े रुतबे वालों, बड़े ओहदे वालों को तो छोड़ दिया जाता है लेकिन गरीबों को जो है वह पकड़ लिया जाता है। उसके मस्दाक बिल्कुल उन्होंने ये कहा था कि उनकी अपनी जमात हो, चाहे जहांगीर तरीन या कोई पराया हो, शहबाज शरीफ या हमज़ा शहबाज़, इदारे उनके साथ तामुन करें, वो किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। अब आते हैं उस खबर की तरफ के जिसमें इमरान ख़ान ने यह कहा कि कोई मुकद्दस गाय नहीं। ये बड़ी अहम तरीन बात है। इस्लामाबाद
کی جو فورس ہے ایلیٹ فورس اس سے خطاب کر رہے تھے عمران خان، اور وہاں عمران خان نے اہم ترین خطاب کیا اور انہوں نے کہا کوئی مقدس گائے نہیں، جو قانون توڑے پولیس اس کے خلاف کارروائی کرے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر عمران خان بھی قانون توڑے تو آپ عمران خان کے خلاف بھی کارروائی کریں، اور اگر آپ مجھے چھوڑیں گے تو میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ بڑا ہی زبردست جملہ انہوں نے بولا کہ میرے اوپر جو ہے وہ قانون کی عملداری کا آغاز کریں، اور میں اگر قانون توڑتا ہوں تو مجھے پکڑیں، اور اگر آپ مجھے نہیں پکڑیں گے تو پھر میں آپ کو پکڑوں گا۔ اسلام آباد پولیس کو معاشرے کے کمزور طبقے کے حوالے سے وہ رحمدلی سے پیش آنے کی تاکید کر رہے تھے، اور کہا کہ نہ ہی میرا کوئی رشتہ دار ہے، نہ ہی کوئی دوست ہے، نہ ہی کوئی وزیر، جو بھی طاقتور قانون کی خلاف ورزی کرے اس کے خلاف آپ کارروائی کریں۔ ایگل اسکواڈ کی افتتاح کی یہ تقریب تھی۔ انہوں نے کہا کہ جس ملک میں پولیس اپنا صحیح کام کرتی ہے، اور ہمارے بیرون ملک پاکستانی یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر، دیگر ریاستوں کے اندر جو رہتے ہیں، وہ اس بات کی تائید کر سکتے ہیں کہ اگر پولیس اپنا کام بہتر طریقے سے کرے تو کس طرح جو ہے وہ معاشرے کے اندر تبدیلی آ سکتی ہے، معاشرہ سدھر سکتا ہے، انصاف کا معیار بہتر ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس ملک میں پولیس اپنا صحیح کام کرتی ہے، دنیا اس چیز کی گواہی دیتی ہے کہ اس ملک کے اندر خوشحالی آتی ہے، کیونکہ اللہ نے جب سے دنیا بنائی ہے اس معاشرے میں خوشحالی آئی ہے جس معاشرے میں امن ہوتا ہے اور انصاف ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خوشحالی، امن اور انصاف ساتھ ساتھ جڑے ہوتے ہیں۔ امن قانون کے نفاذ سے آتا ہے۔ قانون نافذ کرنے کا کبھی یہ مقصد نہیں ہوتا کہ چھوٹے چھوٹے لوگوں کو پکڑو اور جیلوں کے اندر ڈالو۔ انہوں نے کہا کہ بیچارہ غریب آدمی اپنی ریڑھی لے کر جاتا ہے اور بچوں کو کھلانے کے لیے دہاڑی لگاتا ہے، تو کبھی بھی پولیس کو ایسے لوگوں کے ساتھ سخت رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے، اور ایسے لوگوں کو کمزور طبقے کے لیے رحم دل ہونا چاہیے۔ شاید بہت سارے لوگوں کے لیے چھوٹی خبر ہو، شاید اس طرح سے ہمارے دوست یوٹیوبرز اس خبر کو آپ تک نہ پہنچا پائے ہوں، شاید ٹی وی چینل اور اخبارات نے اس خبر کو اتنی اہمیت نہ دی ہو، لیکن میرے نقطہ نظر سے اس قسم کی چھوٹی خبریں جو میڈیا میں، اخبارات میں اور دیگر دوستوں کے یوٹیوب چینلز پر جگہ نہیں پاتی، وہ میرے لیے اس لیے بھی اہم ہے کہ ایسی چھوٹی چھوٹی خبروں سے ہی ہم اپنی سوسائٹی کے اندر بھی بہتری پیدا کر سکتے ہیں، آپ کو اویئر رکھ سکتے ہیں اور آپ کو بتا سکتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جب طاقتور قانون توڑتا ہے تو عمران خان نے کہا جب طاقتور قانون توڑتا ہے تو پولیس کو اس سے سختی کرنی چاہیے۔ امن تب آتا ہے جب آپ طاقتور کو قانون کے نیچے لے کر آتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں آج آپ سب کو کہہ رہا ہوں کہ کوئی مقدس گائے نہیں ہے، کسی کی آپ کو فکر نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اگر قانون توڑتا ہے تو میرے خلاف ایکشن لیں، آپ کو ایکشن لینا چاہیے اگر میں غلطی کروں، اور اگر آپ ایکشن نہیں لیں گے تو میں پھر میں آپ کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لوں گا۔ انہوں نے پھر یہ واضح کیا کہ نہ میرا کوئی رشتہ دار ہے، نہ میرا کوئی دوست ہے، اور نہ ہمارا کوئی وزیر ہے، جو بھی قانون توڑے آپ ہمارے خلاف ایکشن لیں گے تو معاشرے کے اندر قانون کی بالادستی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ پولیس کا جو ایگل اسکواڈ ہے اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں، اسلام آباد کا ایک امیج ہے، جب وہ اسلام آباد کو دیکھتے ہیں کہ جہاں امن ہے اور پولیس موجود ہے تو اس سے پورے ملک کا جو تشخص ہے وہ اوپر جائے گا اور اسی سے ملک میں خوشحالی آئے گی۔ تو ناظرین، عمران خان نے ایک مرتبہ پھر اس ول کا اظہار کیا ہے، اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ کوئی بھی ملک کے اندر قانون سے بالا نہیں ہے، کوئی بھی مقدس گائے نہیں ہے، اور اگر عمران خان بھی قانون توڑے گا تو آپ اس کے خلاف کارروائی کریں۔ اور یہی وہ اہم ترین ہدایت ہے، اہم ترین پاکستان کے عہدیدار کی جانب سے۔ وزیر اعظم پاکستان اہم ترین عہدے کے اوپر ہیں، اور وہ اگر یہ ہدایت کرتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے تو یقیناً یہ خاص اور بڑی ہدایت ہے۔ اور اگر پولیس اس قسم کے سسٹم کے اوپر عمل کرتی ہے کہ صرف چھوٹوں کی بجائے، عام لوگوں کی بجائے بڑے لوگوں کو بھی قانون کے انڈر لاتی ہے، بڑے لوگوں کو بھی قانون کے کٹہرے میں لاتی ہے، تو یقیناً اس سے ہماری سوسائٹی میں امن اور انصاف کی صورتحال بہتر ہوگی اور ہمارا معاشرہ جو ہے وہ اوپر جائے گا۔ ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔